सकता, मुझको जीने का सहारा भी नहीं दे सकता, तुमने दिल को वो दिलासा भी नहीं दे सकता। और तेरा बेटा जो अरब में है कई बरसों से, तेरी मैयत को वो कांधा भी नहीं दे सकता। तेरा बेटा जो अरब में है कई बरसों से, तेरी मैयत को वो कांधा भी नहीं दे सकता। आज के शायर को मजबूर होकर आज के हालात को अपने लफ्जों में पिरोना पड़ रहा है, और आज के हालात को सच्चाई के साथ अगर कोई लफ्जों में पिरो सकता है तो बिल्कुल आपके करीब खरगोन के शायर मोहतरम कयामुद्दीन कयाम साहब के पास ये दर्द है। जोरदार तालियों की धूम में कयामुद्दीन कयाम भाई। चलिए मोहज्जिद सामिन हजरात, जिस अंदाज में इन्हीं साहब ने पेश किया है, अल्लाह इन्हें जजाय खैर दे। लेकिन ये बात सही है कि जब मैं मुताला कर रहा था अपनी किताबों का, जब मैंने फैज़ का एक मिसरा पढ़ा कि और भी गम है ज़माने में मोहब्बत के सिवा, और कह अदीब ने लिखा है कि जो शायर जो चीज़ बरतता है वही उसकी कलम का जो है मजमून बन जाती है। मैं जो इस समाज में इस मुल्क में अपने हालात को देखता हूँ उसी को रकम करने की कोशिश कर रहा हूँ। आपकी जहीन समातों के हवाले ये मतलब पेश कर रहा हूँ। मतलब ये अर्ज किया है कि ये गम, ये मुफलिसी, ये तंग दस्ती मार देती है। ये गम, ये मुफलिसी, ये तंग दस्ती मार देती है। ये गम, ये मुफलिसी, ये तंग दस्ती मार देती है। हमें तो मौत से पहले गरीबी मार देती है। ये गम, ये मुफलिसी, ये तंग दस्ती मार देती है। हमें तो मौत से पहले गरीबी मार देती है। गरीबों पर सितम का सिलसिला ये खत्म कब होगा? यहाँ मजदूर के बच्चे को सर्दी मार देती है। गरीबों पर सितम का सिलसिला ये खत्म कब होगा? बहुत बहुत शुक्रिया। ये गम, ये मुफलिसी, ये तंग दस्ती मार देती है। हमें तो मौत से पहले गरीबी मार देती है। गरीबों पर सितम का सिलसिला ये खत्म कब होगा? यहाँ मजदूर के बच्चे को सर्दी मार देती है। हालत हाजरा है, हमारी कौम है, हुकूमत है, और मेरे ये शेर है। आपकी जहीन समातों के हवाले, आप इसे सुनिए, समात कीजिए। अगर मैं सच्चाई तक पहुंच चुका हूँ तो आप मेरी आवाज में आवाज जरूर मिलाइएगा कि गरीबों पर सितम का सिलसिला ये खत्म कब होगा? यहाँ मजदूर के बच्चे को सर्दी मार देती है। हमारा अलमिया ये है हमारे बेकसूरों को, हमारा अलमिया ये है हमारे बेकसूरों को, कभी खादी कभी ये खाकी वर्दी मार देती है। हमारा अलमिया ये है, हमारा अलमिया ये है हमारे बेकसूरों को, जिंदाबाद। हमारा अलमिया ये है हमारे बेकसूरों को, कभी खादी कभी ये खाकी वर्दी मार देती है। और उसे तो कत्ल की सारी सजाएं हश्र में होगी, उसे तो कत्ल की सारी सजाएं हश्र में होगी जो औरत कोप में अपनी ही बेटी मार दे। ये गम, ये मुफलिसी, ये तंग दस्ती मार देती है। हमें तो मौत से पहले गरीबी मार देती है। मतलब ये अर्ज क्या है मोहतरम सामिन हजरात, की दिले हसास हो तो हट्टे कट्टे रोने लगते हैं। देखिए, अगर रोने को मैंने हर मिसरे में अपने रतीफ को अगर रोने से निभा दिया है तो मुझे आपकी दुआएं चाहिए कि दिले हसास हो तो हट्टे कट्टे रोने लगते हैं। ये दुनिया है, यहाँ पर अच्छे अच्छे रोने लगते हैं। दिले हसास हो तो हट्टे कट्टे रोने लगते हैं। ये दुनिया है, यहाँ पर अच्छे दुनिया है, यहाँ पर अच्छे अच्छे रोने लगते हैं। ये दुनिया है, यहाँ पर अच्छे अच्छे रोने लगते हैं। तकब्बुर खाक हो जाता है दौलत के हरीसों का, तकब्बुर खाक हो जाता है दौलत के हरीसों का, कि जब मजदूर के हाथों के छाले रोने लगते हैं। जिनके पास में दौलत उन्हें भी रोना पड़ता है, जिनके पास में दौलत उन्हें भी रोना पड़ता है। कहीं दौलत के ना मिलने के गम से रोने लगते हैं। जिनके पास में दौलत उन्हें भी रोना पड़ता है। अच्छी से निभा दिया मेरे बाबा।
ہے جن کے پاس میں دولت انہیں بھی رونا پڑتا ہے، کہیں دولت کے نہ ملنے کے غم سے رونے لگتے ہیں، نہیں آتا نہیں آتا مگر انسان کو رونا، نہیں آتا نہیں آتا نہیں آتا مگر انسان کو رونا کہ انسان کی خطاؤں پر فرشتے رونے لگتے ہیں، نہیں آتا نہیں آتا مگر انسان کو رونا۔ دو تالیوں سے استقبال کریں آپ، ارے کیا بات ہے بھائی، کیا زندہ باد جیو بھائی، اللہ نہیں آتا نہیں آتا مگر انسان کو رونا کہ انسان کی خطاؤں پر فرشتے رونے لگتے ہیں، کہ انسان کی خطاؤں پر فرشتے رونے لگتے ہیں، دلوں کے ٹوٹنے پر ہم بھی ایسے پھوٹ کر روئے، دلوں کے ٹوٹنے پر ہم بھی ایسے پھوٹ کر روئے، کھلونے ٹوٹنے پر جیسے بچے روئے، دلوں کے ٹوٹنے پر ہم بھی ایسے پھوٹ کر روئے، کھلونے ٹوٹنے پر جیسے بچے رونے لگتے ہیں۔ یہ ثابت ہو گیا رونا ضمانت زندگی کی ہے، یہ ثابت ہو گیا رونا ضمانت زندگی کی ہے کہ ہم دنیا میں آ کر سب سے پہلے رونے لگتے ہیں، یہ ثابت ہو گیا رونا ضمانت زندگی کی ہے کہ ہم دنیا میں آ کر سب سے پہلے رونے لگتے ہیں۔ اور الہی خیر ہو میں کون سی منزل کر آئی ہوں، یہ اہل ایمان کی نظر کر رہا ہوں کہ الہی خیر ہو میں کون سی منزل کر آئی ہوں، بھٹک جاؤں اگر میں سارے رستے رونے لگتے ہیں، الہی خیر ہو میں کون سی منزل کر آئی ہوں، بھٹک جاؤں میں تو سارے رستے رونے لگتے ہیں، اور خدا توفیق دے انسان کو سجدے میں رونے کی، اذان فجر ہوتی ہے تو کتے رونے لگتے ہیں۔ میں قیام صاحب کو بناؤں گا، ایک منٹ آپ سنجیدہ ہو جائیں، دیکھیے سنجیدہ ہو جائیں۔ مہمان خاص محترم محمود سیٹ صاحب نے مجھ سے کہا کہ پبلک سے کہیے کہ آپ داد دیں، جب آپ کو داد دینا چاہیے تو آپ اس وقت سنجیدہ ہو جاتے ہیں۔ دائش سے مہمانان کرام کا حکم مجھے ہوتا ہے کہ آپ پبلک کو کہو کہ داد دیں، اور جب شاعر بیٹھتا ہے تو آپ بہت ٹوٹ کر داد دیتے ہیں۔ دوستو پلیز جب شاعر شعر پڑھے جب آپ داد دیجئے گا، آپ اس کے بیٹھنے پر داد دے رہے ہیں، میں کیا سمجھوں آپ بیٹھوانا چاہتے ہیں یا اٹھانا چاہتے ہیں؟ تو ویسی زوردار تالیوں کی گڑگڑاہٹ میں اٹھائیے قیام الدین کے ہاتھ کو۔ بہت بہت شکریہ۔ لیکن آپ جی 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 دیکھیے اصل میں کیا ہے کہ جو تازی روٹی تھی نا وہ تو ختم ہو گئی، ہاں آپ تھوڑا باسی سے کام کرانا پڑے گا۔ جی حمید بھائی، ندیم بھائی میرے بڑے بھائی، میں بھی کہنا چاہتا ہوں جی بہت بہت مطلب یہ عرض کیا ہے کہ دل حساس ہو تو اٹھے کٹھے رونے لگتے ہیں، یہ دنیا ہے یہاں پر اچھے اچھے رونے لگتے ہیں، یہ ثابت ہو گیا رونا ضمانت زندگی کی ہے کہ ہم دنیا میں سب سے پہلے آ کر رونے لگتے ہیں، اور خدا توفیق دے انسان کو سجدے میں رونے کی، اذان فجر ہوتی ہے تو کتے رونے لگتے ہیں۔ ایک مطلب یہ عرض کیا ہے، جی آپ تھوڑا سا سنجیدہ ہو جائیے، جی میں جانتا ہوں آپ سننا چاہتے ہیں، اور ہندوستان کی وہ شخصیات بھی موجود ہیں یہاں پر جنہیں سننے کے لیے ہزاروں لاکھوں کا مجمع متبنی ہوتا ہے، وہ پیچھے بیٹھے ہیں، میں ان کے لیے اور ماحول سازگار بنانے کی کوشش جی کرتا ہوں۔ مطلب یہ عرض کیا ہے کہ کچھ اپنے بھائیوں کے چہرے یوں معیار سے اترے، کچھ اپنے بھائیوں کے چہرے یوں معیار سے اترے، اتائی جس طرح برسات میں دیوار سے اترے، اتائی جس طرح برسات میں دیوار سے اترے، غریبی تھی تو سب اپنے نظر انداز کرتے تھے، غریبی تھی تو سب اپنے نظر انداز کرتے تھے، گلے ہم کو لگایا جب چمکتی کار سے اترے، اپنے بھائیوں کے چہرے یوں معیار سے اترے، زندہ باد۔ ارے کیا خوبصورتی سے نبھا دیا ہے بھائی قیام صاحب آپ نے، واہ واہ زندہ باد۔ کچھ اپنے بھائیوں کے چہرے یوں معیار سے اترے، پتائی جس طرح برسات میں دیوار سے اترے، اور غریبی تھی تو سب اپنے نظر انداز کرتے تھے، گلے ہم کو لگایا جب چمکتی کار سے اترے۔ اور کچھ میرے نوجوان دوستوں کی نظر کرتا ہوں کہ کبھی تنہائیوں میں بھی میرا پیچھا نہیں چھوڑا، کبھی تنہائیوں میں بھی میرا پیچھا نہیں چھوڑا، تیری یادوں کے جگنو نے مجھے تنہا نہیں چھوڑا،
तेरी यादों के जुगनू ने मुझे तन्हा नहीं छोड़ा, हवा को जोम रहता है बुझाने का, बुझाने दो हवा को जोम रहता है। कभी तन्हाइयों में भी मेरा पीछा नहीं छोड़ा, तेरी यादों के जुगनू ने मुझे तन्हा नहीं छोड़ा, हवा को जोम रहता है बुझाने का, बुझाने दो, मगर डर कर चरागों ने कभी जलना नहीं छोड़ा। हवा को जोम रहता है बुझाने का, मगर डर कर चरागों ने कभी जलना नहीं छोड़ा। मेरे अल्लाह इफ्तारी तू देना मेरे बच्चों को, पिया है पानी शहरी में मगर रोजा नहीं छोड़ा। मेरे अल्लाह इफ्तारी तू देना मेरे बच्चों को, पिया है पानी शहरी में मगर रोजा नहीं छोड़ा। गुलिस्तान ने वतन की आबियारी जहर से की है, गुलिस्तान ने वतन की आबियारी जहर से की है, सियासत ने मोहब्बत का कोई पौधा नहीं छोड़ा, सियासत ने मोहब्बत का कोई पौधा नहीं छोड़ा। और हजारों कोशिशें की हैं भुलाने की तुम्हें, लेकिन तुम्हारे प्यार ने दिल का कभी कब्जा नहीं छोड़ा।